अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान टेलीविज़न की जानिब से और मेरी तमाम टीम की जानिब से पूरे अहलियान वतन को ईद मुबारक हो। ओवरसीज़ पाकिस्तानी और बिलखुसूस मैं उन लोगों का जिक्र भी आज ज़रूर करूँगा जो कि जेलों में हैं। बेशक वो जेलों में हैं लेकिन हमारे दिलों में रहते हैं। कुछ गुनाह, कुछ गलतियाँ, कुछ कोताहियाँ इंसान से सरजद हो जाती हैं। हमारी जानिब से आप सबको भी बहुत बहुत ईद मुबारक हो। और आज मेरे साथ मेरी को होस्ट हैं नाज़िश खटक। मेरी तरफ से तमाम सुनने और देखने वालों को दिल की गहराइयों से ईद मुबारक। और जैसे कि रमज़ान गुज़र चुका है, रमज़ान में जितनी बरकतें समेटी जा सकती थी हम उतनी कोशिशें की। और उसके बाद ये ईद उल फितर जो होता है वो अल्लाह की तरफ से एक इनाम होता है, एक हमें तोहफ़ा मिलता है। सो आज इस दिन को भी हम भरपूर तरीके से एंजॉय करना चाहेंगे। बिल्कुल आपने नाज़िश दुरुस्त कहा, एहसास के रिश्तों से बनने का ये दिन है और हम एक दूसरे से बिला तफरीक किसी भी कौम, रंग, नस्ल, इवन कि अपने इख्तिलाफ़ात को बालाए ताक रख के आज के दिन बैठते हैं, इकट्ठे मुलाकातें होती हैं अपने गिले शिकवों को दूर करने का। ये बड़ा एक अहम दिन है। ये आपको ज़रूर बताएं कि हम ईद के त्यौहार को बाज़ औक़ात बड़े टिपिकल अंदाज से मनाते हैं, लेकिन हमें इसके कुछ अग़राज़ व मकासद और इस दिन की अहमियत और अफादियत को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों ये दिन अल्लाह पाक ने हमें ये तोहफ़ा दिया, रमज़ान मुबारक का बाबरकत महीना, और बहुत सारी हमारी जो इबादात हैं उनका ये गिफ्ट हमें मिलता है। लेकिन इस गिफ्ट को हम किस तरह यूटिलाइज़ करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, इसमें बहुत सारे फैक्टर्स हैं। कोई भूखा ना रहे, ये भी हमने देखना है। कोई नए कपड़ों के बगैर ना रहे, ये भी हमने देखना है। गो कि हम कब्रिस्तान जाते हैं, मुख्तलिफ लोगों से वैसे मुलाकातें करते हैं, लेकिन हमें ये याद रखना है कि ईद का मतलब है खुशी, और खुशी दिल से होती है। वो दिल के बाहर हो पतझड़, मगर दिल में मौसम बहारों का होना चाहिए, दिल खुश होना चाहिए और हंसते हंसाते रहना चाहिए। आगे बढ़ेंगे, मजीद भी बात करेंगे। वैसे तो हम बहुत बातें करते रहते हैं और डेफिनेटली मैं करंट और आज के ईद का दिन है, वैसे आज के दिन जो है, आज के दिन भी है, एनर्जेटिक है सब। तो तारुफ करवाते चले जी। आज हमारा जो गुलदस्ता है जो हमने आज यहाँ सजाया है, और पाकिस्तान टेलीविज़न के इस प्लेटफॉर्म से हमेशा हम ये दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यहाँ पे आने वालों को हमेशा तरक्कियाँ दे, पाकिस्तान का नाम रोशन करें, क्योंकि यही हमारी पहचान है, यही हमारी आन है। और आज ख़वातीन का एक गुलदस्ता है और उस गुलदस्ते में एक गुल है। अब आप उस गुल को कोई भी रंग दें, लेकिन मैं ख़वातीन का सबसे पहले आपसे तारुफ करवाता चलूँ। अब मेरे बाएं जानिब अफशां तहसीन साहिबा मौजूद हैं, किसी तारुफ की मोहताज नहीं, मुमताज़ समाजी कारकुन हैं, फॉर्मर चेयरपर्सन है NCRC। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का, और आपका बहुत ही खूबसूरत सूट है। आपको न सिर्फ ईद की मुबारक बल्कि आपको एक अच्छे से सूट की मुबारक देते हैं। और एनी मिर्ज़ा हमारे साथ मौजूद हैं जी, हमारा उभरता हुआ नया टैलेंट है, मॉडल हैं, और आपका बड़ा एक अच्छा रोल रहा है और आपके लिए हमारी नेक ख्वाहिशात भी हैं। आज हम आपसे जानने की कोशिश करेंगे कि इस प्रोफेशन का आपने इंतखाब क्यों किया, इंस्पायरेशन क्या थी, वजूहात क्या थी। जी नाज़िश जी। और हमारे दूसरी तरफ हमारे पास जो हैं वो भी दो खूबसूरत नौजवान लड़कियां मौजूद हैं, और डॉक्टर फ़रोख नौशीन है जी। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत ईद मुबारक आपको जी। आपको बहुत प्यारी भी लग रही है वैसे। बहुत शुक्रिया, आप भी बहुत प्यारी लग रही हैं। थैंक यू सो मच। हमारा लड़कियों का तो यही होता है, जैसी मुलाकात हो सबसे पहले यही कमेंट होता है, और एनर्जी लेवल भी यही है ना इसी से हमें एनर्जी आती है, खुशी होती है, चेहरा खिलखिला उठता है जी। डॉक्टर जो है फ़रोख नौशीन है, ये हेयर एंड स्किन ट्रांसप्लांट हैं और पिछले 17 ईयर से ये यही काम कर रही है, मतलब 17 साल हो भी चुके हैं, एंड स्टिल शी इज़ यंग एंड ब्यूटीफुल। सो जी आगे बढ़ते हैं। हमारे पास है जी तस्लीम इकराम है। ये हैं जी कॉलम निगार भी हैं, शायरा भी हैं, माहिर तालीम भी हैं, चेयरपर्सन बज़्म तस्लीम भी हैं। सो इतनी कम उम्र में इन्होंने बहुत कुछ अचीव कर लिया और बहुत कुछ कर रही हैं, और चंद सेकंड्स में आपको शायरा बना दिया उन्होंने। देखिए आपने पूरी शायरी पढ़ ली। या एग्जैक्टली। अफशा साहिबा, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। आप हमेशा हमारी महफिल में रौनक बख्शती हैं, हमारी महफिल को, और हमेशा आप तशरीफ़ लाती हैं। ये बताइएगा, बहुत सारे नशेब व फराज का आपने सामना किया, मुख्तलिफ सोशल सेक्टर में आपने देखा कि हमारे बहुत सारे इंतज़ामी नकाइस हैं, कुछ हमारी इंसानी हकूक़ के मामलात हैं, लेकिन आज हम बात करेंगे, आप बच्चों के बहुत ज़्यादा करीब रहे हैं, और आज का दिन जो है वो बच्चों का दिन है। बच्चे आज बहुत अच्छे सेलिब्रेट करते हैं। क्या पैगाम देंगी, और आज आप उन बच्चों को कहाँ देख रही हैं जिन बच्चों को आपने बहुत करीब से देखा है, जो ईद पे एक्साइटेड होते हैं, एक तजस्सुस सा होता है उनमें? सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया। आज बहुत खूबसूरत दिन है। मेरी तरफ से तमाम पाकिस्तान और तमाम दुनिया के मुसलमानों को, बिलखुसूस बच्चों को बहुत बहुत ईद मुबारक हो। बहुत खूबसूरत दिन है। जितना खूबसूरत रमज़ान गुजरा है, बड़े ठंडे रोज़े गुजरे हैं, उतना ही खूबसूरत ईद भी है। तो बच्चों को इस हवाले से मैं अपने आप को रिलेट करके कहूँगी कि जब हम छोटे होते थे तो हमें वो इतने ज़्यादा सूट्स नहीं मिलते थे कि 6 जोड़े हैं तो 8 जोड़े हैं, तो हमारे जो 2 जोड़े 2 सूट्स भी होते थे,
ہم پورے 30 دن رمضان کے ان کو بار بار پہن کے چھپ چھپ کے پریکٹس کیا کرتے تھے، اور تاکہ عید کب آئے گی اور کس دن ہم یہ پہنیں گے اور انجوائے کریں گے. تو اسی طرح سے مجھے یاد ہے کہ بچوں کے لیے عید سب سے خوبصورت ہوتی ہے، کیونکہ اس دن بچے نئے کپڑے پہنتے ہیں، پھر ان کو عیدیاں ملتی ہیں، پھر وہ باہر جا کے کلفیاں کھاتے ہیں، آئس کریمز کھاتے ہیں، دوستوں سے ملتے ہیں، گیمز کرتے ہیں. تو میرے خیال سے ہمیں خاص کر اس بات پہ فوکس کرنا ہے اس عید پہ بھی کہ بچے جو ہیں جو گھروں میں ہیں اپنے والدین کے ساتھ ہیں، پھر بہت سارے بچے ہمارے اسٹریٹ چلڈرن بھی ہیں، بہت سارے بچے آرفنیج ہاؤسز میں بھی ہیں، شیلٹر ہومز میں بھی ہیں، جیلوں میں بھی ہیں سب کو بھی عید مبارک ہو تو ہماری ان طرف سے. تمام خوبصورت بچوں کو بہت بہت عید مبارک. بالکل. اچھا افشل صاحبہ ایک بات بڑی اہم ہے، آپ کو نہیں لگتا کہ ہم جوں ڈیجیٹلائزڈ ہو گئے ہیں، دنیا اب ایک نئی ڈگر پہ چل پڑی ہے، وہ کہ جدت آئی ہے، اس جدت نے ہمارا وہ پیار، وہ نیچر بچوں کی جو جس طرح وہ انڈے لڑانا، بچوں کا صبح اونٹ کی سواری اور یہ تمام چیزیں، اب بچے وہ گیمیں، میرے بچے بھی دیکھ رہے ہوں گے، فری فائر کھول دیا، وہ کھیلنے لگ گئے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ جدت کہیں نہ کہیں ہمارے اس کلچر کو، ان ویلیوز کو کہیں پیچھے چھوڑ دیا ہے، ہمیں پیرلل لے کے چلنا ہو؟ جی یہ بالکل، اس کے اوپر بہت ساری میمز بھی بنی ہوئی ہیں. پرانے زمانے میں مائیں جو ہیں وہ کان کھینچ کے بچوں کو باہر سے گھر لا رہی ہوتی تھیں، اور اب میمز ہیں کہ وہ کان سے پکڑ کے بچوں کو باہر پلے گراؤنڈز میں چھوڑ کے آ رہی ہیں. تو یہ بالکل آپ ویسٹ کو دیکھیں تو وہ بھی اس طرف واپس آ رہا ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کو جو ہیومن انٹریکشن ہے، سوشلائز کرانا ہے، فزیکل ایکٹیویٹیز کرانی ہے، مینٹل ٹیزرز کرانے ہیں. آپس میں جب بہت سارے بچے دوسرے بچوں کے ساتھ گھل مل جاتے ہیں تو بہت ساری لائف سکلز ان کو آتی ہیں. تو ہم نے اپنے بچوں کو واپس اس طرف لے کے آنا ہے. یہ ایک ایسی چیز ہے جس کے اوپر کانشیس ہونا پڑے گا، اور جب تک ہم اپنے بچوں کو واپس اس نیو نارمل، جو کسی زمانے میں کووڈ میں نیو نارمل تھا کہ آپ ایکچوئل سے ورچوئل پہ چلے گئے ہیں، تو مجھے لگتا ہے ورچوئل کے ساتھ رہتے ہوئے ہم نے دوبارہ ایکچوئل کی طرف آنا ہے اور واپس اور فیکچوئل کی طرف آنا ہے. جی نازش بالکل ایسے ہی ہے، اور میں آپ ہی کی بات پہ میں بھی انفیکٹ سوچ میں پڑ گئی تھی. تو میں آگے بڑھتے ہوئے یہ سوال کرنا چاہوں گی کہ آپ جو ہیں ابھی اپنے بہن بھائیوں کو دیکھتی ہوں گی، پہلے ہم جب بچپن میں ہوتے تھے تو ہم عید کارڈز بھیجتے تھے، ڈبے میں ڈبہ، ڈبے میں کیک. آج کل اس کا کوئی دور ہی نہیں ہے، کوئی عید کارڈز نہیں ہے، کوئی کسی کو دوستوں کو گفٹس نہیں بھیجتا. وہ جو اسکولوں کے باہر عید آنے سے پہلے ہلا گلا ہوتا تھا وہ نہیں ہوتا. سو آپ اپنا بچپن اس سے کمپیریزن کر کے، ہم آج کل کے بچوں کا جو بچپن دیکھتے ہیں، سو اس سے کمپیریزن میں کیا دیکھتی ہیں آپ؟ کیا وہ بہت کچھ مس نہیں کر رہے ہیں؟ بالکل مس کر رہے ہیں، ہے نا ایسے ہی ہے. کیونکہ اگر آپ دیکھیں انہوں نے شاید اس لیے بھی کہا کہ انہوں نے کہا میں نے بھی ایسا ہی بچپن گزارا ہے کہ میں بھی آج کل فون میں ہی لگی ہوتی ہوں. ویسے ایک بات اور ہے، آپ کی بات تو اپنی جگہ پہ، لیکن ایک اور چیز میں دیکھ رہا ہوں، ڈاکٹر صاحبہ ہمارے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں، فاروق نوشین صاحبہ، اور دن تو ان کا ہے، عید بھی ان کی ہے. پہلے ان سے پوچھیں کہ عید کمائی کا کیا حال ہے، کیونکہ سب سے زیادہ لوگوں نے رجوع کیا ہوگا خواتین نے. بالکل عید ہماری ہے. دیکھیں خواتین کو حسین بناتے ہیں تو کام چلتا ہے نا. اگر خواتین کو ہم حسین نہیں بنائیں گے، مردوں کو تو ویسے اللہ نے ویسے ہی حسین بنایا ہے، ایسے ہی حسین بنایا. دیکھیں اب ہم نے کتنا خرچ کیا، اور آپ ماشاءاللہ اتنے سمپل کپڑوں میں کتنے حسین لگ رہے ہیں. خواتین کو بہت خرچ کرنا پڑتا ہے. اور دیکھیں بیوٹی یا کانفیڈنس، عید، یہ تینوں چیزیں آپ کہیں کہ ملتا جلتا ہے. کہ عید پہ حکم دیا گیا ہے کہ نئے کپڑے پہنو، تیار ہو اور صاف ستھرے لگو. عید پہ تو ضرور کرنا چاہیے. تو اسی طرح خواتین کی اگر سکن اور بال چمکتے دمکتے نہیں ہوں گے تو وہ سوٹ مان لگے گا. وہ ایسا نہیں ہے کہ آپ نے اچھے کپڑے پہنے ہیں اور آپ کی سکن گلو نہیں کر رہی، آپ کے بال اچھے نہیں لگ رہے تو پرابلم آئے گا. اسی لیے تو ویسے اکاؤنٹس خالی ہو جاتے ہیں مردوں کی، یہ ایک مسئلہ ہے. لیکن وہ اس وقت بھی بالکل یہ بتانا چاہ رہی ہیں کہ اگر آپ نے بھی گھر والوں کو نہیں لے کے گئے تو پلیز ان کو لے کے نہیں، اب تو سب کچھ ہو گیا، انشاءاللہ عید کے بعد دیکھیں گے. ڈاکٹر صاحبہ سے تھوڑی ہمیں ٹپس بھی چاہیے نا کہ روزے رکھ کے ہماری اسکن اتنی ڈل ہو جاتی ہے. تو تمام خواتین ہم بھی انٹرسٹڈ ہیں کہ کیسے اس کو فوراً عید والے دن یہ دیکھیں آپ کے لیے یہ فوری طور پر آپ نے رسپونڈ کرنا ہے. تو سب سے بہتر ہے کہ ہائیڈریشن، کیونکہ عید میں بھی ہم لوگ کاموں میں لگے ہوتے ہیں. جتنا ہم واٹر انٹیک بیٹر کریں گے تو زیادہ بہتر ہوگا. اور کچھ ماسک وغیرہ لگانے چاہیے تاکہ آپ کا فیس کا ہائیڈریشن لیول بیٹر ہو. اور اس میں سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ صبح جب اٹھیں ناشتے کے لیے، آپ جب انڈا توڑیں تو اسی میں سے تھوڑا سا آپ وائٹ جو اس کا پارٹ ہے وہ لگا لیں. اس سے اتنی اچھی گلو آتی ہے کہ ایکسپینسو ماسک سے بھی نہیں آتی. اور وہ بالوں میں بھی لگایا جا سکتا ہے. لازم نہیں ہے کہ ایگ آپ نے
फेस पे लगाएं. फेस के साथ साथ अगर आप बालों में भी लगाते हैं तो प्रोटीन है. आपको जो इंस्टेंट ग्लो मिलती है वो एक्सपेंसिव मास्क से भी नहीं मिलती. 5-10 मिनट फेस पे लगा रहने दें, उसके बाद वॉश करें, उसके बाद आप अपनी स्किन को देखें. बगैर फीस के देखें, और डॉक्टर साहब का आप मशवरा मिल गया. हमें बचपन में याद है कि हम जब इस फील्ड में नहीं थे तो इन्हीं चीज़ों पे चलते थे कि बालों में कैसे उस वक्त अम्मियाँ जो बताती थी वो यही और वो बड़ा फ़र्क पड़ता था. अभी हम लेज़ी हो गए, हम कहते हैं नहीं बस जल्दी से कुछ हो. अच्छा, वन मोर थिंग, मेरे ख्याल से उस वक्त वाकई में हमारे उससे इफेक्ट आता था बालों और स्किन पे, लेकिन आजकल या तो हम करते नहीं हैं, हम करते नहीं हैं, हम और बहुत लेजी हो गए की हैं. तरफ हम ज़्यादा लेजी जा हो रहे गए, हैं. हम कहते हैं हमें हर चीज़ रेडीमेड मिले. स्किन की भी जो ग्लो है वो हमें रेडीमेड मिले और बालों की भी जो स्टाइलिंग है और एवरीथिंग हमें रेडीमेड मिले. इसका फ़ायदा भी है और इसका नुकसान भी है. नुकसान जेब पे है, फ़ायदा ये है कि आपको खुद कुछ नहीं करना. वैसे ये नुकसान कैसे पूरा करती हैं, यानी आप कैसे ये नुकसान आप पूरा करती हैं, क्योंकि डेफिनेटली आपको ज़्यादा ज़रूरत होती है, डर्मेटोलॉजिस्ट के पास ज़्यादा जाना होता है. वैसे आपस की बात है, हम ऑफ द रिकॉर्ड ये बात कर रहे थे कि ऑब्सिटी और डर्मेटोलॉजी में आजकल वैसे भी कमाई माशाल्लाह बहुत ज़्यादा है. कितना स्पेंड किया अब तक आपने? लेकिन सर एक बात मैं कहना चाहूँगी कि मैडम की बात अपनी जगह ज़ाहिर स्किन के हवाले से उन्होंने बात की, लेकिन जो मेरा अपना जो ज़ाती एक्सपीरियंस है वो आपके साथ शेयर करूँगी. जरूर. कि बैलेंस डाइट जो है ना और अच्छी नींद, वो मेरी बारी है, और मैं आऊंगा आपके उस पे. रोज़ वो मेरी बारी है. रोज़मर्रा के जो मामलात हैं ना, जो रोज़मर्रा के आपके मामलात हैं, जो सोने का तरीका है, जैसे आपने अभी जिद्दत की थोड़ी देर पहले बात की थी. देखिए जैसे जैसे जिद्दत आती गई तो हम लोगों का जो रहन सहन है, हमारा आराम सारा पसंद हो गए, सुकून से चेंज हो गया. देखिए हम सारी रात जागते रहते हैं, तो फिर हम सुबह कहते हैं जी हमारे आंखों के नीचे हल्के पड़ गए, बिल्कुल हमारी स्किन नहीं है. मैं आपको बताऊं कि मैं एजुकेशन में रही हूँ, जब तक अपनी ड्यूटी पे जाना था, आराम से रात को 11 बजे सोना और सुबह उठना, जब तक मेरी वो रूटीन रही. ना मेकअप की ज़रूरत थी, ना किसी फेशियल की ज़रूरत थी, ना आपने कुछ. लेकिन जब से वो मैंने चेंज किया, थोड़ा सा ड्यूटी से हट गए, तो अब रात को हम वही बात है, जाग रहे होते हैं, नेट पे होते हैं, सोशल मीडिया ये किया वो किया, कॉलम लिखा, फलां लिखा, शायरी लिखी. तो आप जैसे ही रूटीन चेंज हुई तो देखें फिर वो हमारे खाने पीने के भी जो है ना बिल्कुल उसमें स्किन तब्दीली पर की बहुत वजह ज़्यादा से उसके इफेक्ट होता है, बहुत बहुत ज़्यादा. डाइटरी सप्लीमेंट्स वगैरह ये सारी चीज़ें, वैसे तो मैं ये समझा सारी था हैं. कि मैं वैसे बेअदब सा शायर हूँ, शोरा के करीब रहा हूँ, तो मैंने कहा आप शायरी पढ़ेंगी और मैं वाह वाह के अलावा कुछ नहीं कर सकूंगा. आप तो बहुत अच्छा बोली है इस हवाले से, बड़ी अच्छी बात की आपने. सर ये आपकी गलतफहमी है कि लेकिन अदीब और शायर जो है उनकी कुर्बत भी काफ़ी होती है ना. तो देखिए ज़ाती एक्सपीरियंस है और ईद का दिन है, सबको ईद मुबारक तो है ही. देखिए बाहैसियत मुसलमान ये हम लोगों का इस्लामी त्यौहार है. बिल्कुल. और जहाँ तक ईद की बात आ रही है, आज ईद का मतलब दिन है, तो मेरी तरफ से तो सब घर वालों को, आपको, हमारे दोस्तों को, सबको ईद मुबारक तो है ही. आज से 8-10 साल पहले जो हम ईद मनाते थे वो कुछ उसका रंग कुछ और था. आपने जो पहला उनसे सवाल किया उसमें आप देखें कि हम कितने दिन पहले, पूरा महीना पहले हम तैयारियों में लग जाते थे. और ख़वातीन की जहाँ तक बात आ रही है, हम ये होता था, कंपटीशन होता था फीमेल्स में भी कपड़ों का, जैसे आज था मेकअप का. नहीं आज भी है, आज भी है. उस वक्त कंपटीशन होता था कि यार, और देखें कि हम लोग ना एक दूसरे से अच्छे लगें, और चाहे वो जूता हो, यही होता था कि नया फैशन है, कुछ भी. आज भी हम लोग पहन रहे हैं, जिद्दत आ गई है सब कुछ भी, लेकिन हमारा लाइफस्टाइल वो नहीं है. हम लोग आराम पसंद इतने हो गए, पहले तो हम खुद जाते थे रोज़ाना शॉपिंग के लिए, अब तो हम घर बैठे ऑनलाइन बैठे होते हैं, ये जूता है, ये कपड़ा है, ये फलां है. अभी निकलने वाले निकलते हैं अभी भी, लेकिन मेरे ख्याल है कि अब मैं मजीद क्या, मैं आप बिल्कुल आपने ठीक है जी. यानी आपसे मैंने पूछा था, और इंटरेक्शन तो होता होगा आपके डर्मेटोलॉजिस्ट के साथ और इनके साथ. क्या लगता है आपको कि आने वाले दिनों में बच्चों को क्या, और खवातीन छोटी बच्चियों को क्या पैगाम देंगी कि आप डर्मेटोलॉजिस्ट बने? बिल्कुल बने. बहुत अच्छा प्रोफेशन है आजकल, पैसे भी बहुत है. बहुत. हाँ मॉडल भी बन सकती है, वो तो खैर आप हैं ना. जी जी बिल्कुल. आपसे कुछ और दुआएं मंगवानी है जी. That is very true. बिल्कुल बने, जो इनका एम है, जो शौक है, उसको पूरा करें. और सो आप जो है मुझे ये बताएं, आपने ब्लॉगिंग भी की, राइट? आप जो है डिफरेंट सैलून्स के भी शूट्स वगैरह करती हैं. सो ये जो है ये इसका माइंडसेट आपका कैसे बना? मतलब आप बचपन से पैदा होते साथ ही तो आपने ये नहीं सोचा होगा हाँ कि मैं ब्लॉगिंग की तरफ जाऊँ या क्या? जब मैं यूनिवर्सिटी लाइफ में थी, मेरा लास्ट सेशन चल रहा था, तो उस वक्त से मुझे शौक़ हुआ बहुत ज़्यादा. मैं देखा करती थी ड्रामाज वगैरह. और एक थोड़ा सा ये कि जब कॉलेज लाइफ में थी उस वक्त भी थोड़ा सा शौक़ था
کہ مجھے ٹی وی پہ آنا ہے اور دکھنا ہے اور ایسے دکھنا ہے, یہ ڈریسنگ کرنی ہے. تو بس شوق تھا کہ ان فیوچر پورا کرنے کے لیے آپ کو فیملی نے بھی سپورٹ کیا. جی بالکل, دیٹ از گریٹ. اچھا, انکریج کرنا کتنا امپورٹنٹ ہے؟ آپ سمجھتی ہیں کہ فیملی ممبر اسپیشلی پیرنٹس جو ہیں جب آپ کو انکریج کرتے ہیں, آپ کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں, تو اس کا امپیکٹ کیا ہوتا ہے؟ اس کا امپیکٹ بہت اچھا ہوتا ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کی فیملی سپورٹ کر رہی ہوتی ہے تو آپ کو باہر والے لوگ بالکل بھی کچھ بھی نہیں کر سکتے. آپ کی فیملی کا ہونا بہت ضروری, آپ کے پیرنٹس, آپ کے فادر نہ بھی ہوں تو آپ کی مدر کو لازمی جو ہے, میری جو زیادہ سپورٹیو ہے وہ مدر ہے. بہت زیادہ ہوتی ہیں سپورٹیو. آئی تھنک لڑکیوں فادر زیادہ تھوڑے سے مدر نہیں, فادر بھی ہوتے ہیں لیکن مدر بہت ماں سمجھتی ہے کہ بچے کو کیا چاہیے, اور جب وہ بچہ گرو کرتا ہے آہستہ آہستہ لمحہ لمحہ. لیکن ایسا نہیں ہے, باپ بھی سوسائٹی کو بہت اچھی طرح سمجھتا ہے, باپ سوسائٹی کو بھی سمجھتا ہے. بٹ میرے خیال سے لڑکیاں زیادہ کمفرٹیبل فیل کرتی ہیں اپنی والدہ کو بتانے میں, اور پھر وہ چونکہ ایک عورت ہی ایک عورت کا درد سمجھ سکتی ہے. لڑکے بھی بہت کمفرٹیبل سمجھتے ہیں, بلکہ سم ٹائم تو لڑکے ماں کے زیادہ قریب ہوتے ہیں اور لڑکیاں باپ کے زیادہ قریب ہوتی ہیں. یہ بات ہے. سو ہمارے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ صرف امیاں جو ہیں ان کے ہم زیادہ قریب ہیں. لیکن اس میں بہت سارے تضادات بھی موجود ہیں. اس میں ڈیفینیٹلی وقت کے ساتھ ساتھ بدلاؤ بھی آتے ہیں. میرا اپنا جو ذاتی ایکسپیرینس ہے, میری 2 بیٹیاں ہیں, تو بیٹیاں جو ہے وہ باپ سے زیادہ محبت اور اٹیچمنٹ زیادہ ہوتی ہے. میں آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہوں؟ میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ یہ بالکل میری بھی 2 بیٹی ہیں, اور میں خود بھی جو بیٹی تھی اپنے باپ کے بہت زیادہ قریب تھی. میرے والد جو تھے, اور زیادہ تر میں شیئرنگ اور سارا جو اپنی انرجی ہوتی تھی نا انہی سے لیتی تھی. انکریجمنٹ, بہت ساری چیزیں, یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے. اور سیم لائک میری جو بیٹیاں ہیں دونوں, وہ بہت زیادہ اپنے فادر کے ساتھ اٹیچڈ ہیں. اور جتنے آج کل تھوڑا سا زمانہ بدل گیا بھائی, آج کل جس طرح مارکیٹ میں اچھے دولہے آنے شروع ہو گئے ہیں, اس طرح اب مائیں زیادہ اسٹرکٹ ہو گئی ہیں, اور جو والد ہیں وہ زیادہ نرم مزاج کے ہو گئے ہیں. ہمارے والد ہمیں بتاتے ہیں کہ جب میرے دادا تھے وہ ان کی چارپائی کے قریب بھی نہیں جایا کرتے تھے, ان سے ہاتھ نہیں ملایا کرتے تھے. اور پھر ایک زمانہ آیا, اب تو بچے اپنے والد کے کندھوں پہ چھلانگے لگا رہے ہوتے ہیں. تو ذرا جس طرح سے زمانہ چینج ہوا اس طرح سے والدین میں بیٹیاں اپنے جو فادرز ہیں ان کے ساتھ زیادہ کلوز فیل کرتی ہیں. اچھا افشا صاحب, یہ مجھے بتائیے گا, یہ ایک سوال میں عمومی طور پر اپنے ایچ شو میں کرتا ہوں کہ میری خواہش تھی, ڈیفینیٹلی ہر شخص کی خواہش ہوتی, کوئی کہتا ہے میں پائلٹ بنوں, کوئی کہتا ہے میں ڈاکٹر بنوں. ویسے یہ مجھے نہیں لگتا ابھی کہ ہمیں یہ پوچھنا چاہیے کہ آپ نے کیا بننا ہے. وہ وقت کے ساتھ ساتھ انسان جو ہے اس میں ایک چینج آتا ہے اور وہ دیکھتا ہے. آپ یہ بتائیے گا, جیسے میرا اپنا ایک ذاتی ایکسپیرینس ہے کہ میں ڈاکٹر تھا, تو میں ہمارے ایک بڑے اچھے دوست ہیں عطا اللہ بلوچ صاحب, بڑا اچھے پروڈکشن ان کی رہی, ہمارے پی ٹی وی کوئٹہ سینٹر کے جی ایم بھی تھے. انہوں نے جی مجھے کہا کہ ڈاکٹر صاحب آپ کرنٹ افیئرس کے پروگرام کریں, اور انہوں نے 2007 میں مجھے جو ہے بس پھنسایا تو نہیں کہوں گا, پھر انہوں نے مجھے کہا کہ نہیں ڈاکٹر صاحب آپ ایسے کریں, ایک ڈرامہ سیریل آ رہا ہے, آپ کو میں اس میں لیڈنگ رول دوں گا. میں نے کہا تھا صاحب آپ کی بڑی مہربانی, ڈاکٹر سے آپ نے اینکر بنا دیا, اب ایکٹر نہیں بننا میں نے. تو آپ کو بھی لگتا ہے کہ کہیں کچھ مسنگ ہے؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کا جو پروفیشن ہے یا جو آپ کا انتخاب ہے وہ بالکل ٹھیک ہے, کچھ آدھی ادھوری کہانی ہے؟ نہیں, دس از ویری انٹرسٹنگ. جیسے کہ ہمیشہ ہماری سوسائٹی میں والدین پہلے سے ہی کہنا شروع کر دیتے ہیں میرا بچہ ڈاکٹر بنے گا, میرا بچہ انجینئر بنے گا, یہ بنے گا. تو میری لائف بھی کچھ ایسی ہے, میری مدر کو بڑا شوق تھا کہ میں ڈاکٹر بنوں, اور ڈاکٹر بھی آرمی ڈاکٹر بنوں. ہمیشہ مجھے کہتی تھی, میں جاتی تھی, مجھے وہ ساڑی پہنے ہوئے اور دائیں بائیں جو انہوں نے اپنے لگائے ہوتے تھے ان کے سوونیئرز جو ہیں وہ بہت خوبصورت لگتے ہیں. لیکن جو بھی جیسے بھی حالات ہوئے, میرا میڈیکل میں ایڈمیشن ڈیفینیٹلی نہیں ہوا, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ یہ ثابت ہوا کہ میری جو مزاج ہے اور میری جو نیچر ہے, جو مجھے پسند ہے, وہ وہی ہے جس میں اللہ تعالیٰ مجھے لے آئے. یو آر رائٹ, بہت اچھا بولا. تو یہ جو بھی میں پچھلے 20-25 سال سے کر رہی ہوں, یہ میری جاب نہیں تھی, مجھے لگتا ہے یہ میرا پیشن تھا, اور یہ میرے دل میں, میرے خون میں ہے یہ سارا کام. تو اس لیے وہ کیا کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو آپ کے لیے سوچا ہوتا ہے وہ شاید بہتر سوچا ہے, انسان کو خود پتہ نہیں ہوتا. یعنی آپ کا کوئی اس طرح کا ایکسپیرینس ہوا ہو, آپ نے کہا جی میں نے تو یہ بننا تھا, میں تو یہ بن گئی, یہ امی کی وجہ سے بنی؟ نہیں, پیرنٹس کا یہ تھا کہ جو فادر تھے ان کا لیکچرر کا تھا, مدر کا تھا لائر, اور میں نے کہا دونوں ہی مت لڑیں, میں اپنی مرضی کا پیشن چوز کروں. اچھا, یہ اچھا ہوا, وہ آپس میں ٹکراتے رہے, بیچ سے نکل گئی. یہ اچھا تھا, اگر آپ انہیں ان دونوں میں سے ایک بھی مان لیتی تو پھر. مجھے میں ہوتا تھا کہ ایک لائر کا, ایک وکیل بننے کا. تو جب کبھی بات ہو تو, کیونکہ میرے پیرنٹس نہیں ہیں, تو میرے والد مرحوم کا پچھلے سال انتقال ہو گیا, اللہ پاک تو اللہ ان کو جنت فردوس میں اللہ مقام عطا فرمائے. تو وہ ان کے آگے سے جواب ہوتا تھا کہ
तुसा जब कुछ बढ़ना बाद इस बन जाओ पहले बनने ने पुत्र बन मतलब आप जो है ना कि मतलब एक इंसान अच्छे सच्चे इंसान बने और प्रोफेशन तो शोभा तो बाद में आता है उसमें आप जिस लेकिन वैसे आजकल हर माँ बाप का अपने बच्चों को पहले यही कहने का दिल करता है। हाँ बिल्कुल नहीं तो एक देखिए घर का माहौल होता है ना आपने एक चूज करना था, एक प्रोफेशन अल्लाह ने आपको देखें मल्टीपल क्वालिटीज आपको दी। आप अदीबा भी हैं, आप शायरा भी हैं, आप सोशल एक्टिविस्ट भी हैं। हादसाती तौर पे अच्छा हादसाती हैं सारे, हादसाती तौर पे बनती गई हूँ हमारे वैसे हमारे यहाँ ये हादसाती तौर पर जो है कुछ लोग भी अचानक सियासत में भी आ जाते हैं। हादसाती सियासत, ईद का प्रोग्राम है हादसाती एंकर, हादसाती ये सब नहीं, ये क्योंकि ईद शो का प्रोग्राम है, इसमें मैं कोई ऐसी बात करूंगी तो मेरे सुनने वाले भी बहुत सैड हो जाएंगे। लेकिन ये हकीकत है। क्योंकि मैं तो एजुकेशन में तो थी, मैं ज़ाहिर सी बात है पढ़ाना एक वो मेरा वो भी इतना नहीं सोचा था कि मैं पढ़ाना शुरू करूँगी, क्योंकि मैं लिटरेचर ही पढ़ा रही थी, उर्दू मेरा सब्जेक्ट है ये। तो लिखना तो था लेकिन ये नहीं था कि सामने आ जाए, बतौर शायरा में सामने आऊँ। छुप छुपा के लिखना, किसी और से नाम से लिखना, क्योंकि मेरी फैमिली में कुछ शायरा नहीं है, कोई अदीब नहीं है, राइटर नहीं है, और इसको कोई अच्छा नहीं समझता। फारूक साहब आपकी तरफ आऊँगा। ये मुझे बताइएगा कि अब जैसे मैं न्यूज़ एंकर हूँ, टीवी एंकर हूँ, तो मैं जब जाता हूँ तो मुझे खुसूसी तौर पे तलाश होती है कहीं मुझे कोई अच्छा टॉकिंग पॉइंट मिल जाए, कहीं मैं जाके देखता हूँ ब्रेकिंग न्यूज़ क्या आ रही है। आप डॉक्टर हैं, आप जब यहाँ पीटीवी आई तो आप भी तलाश में थी, देखे बाल किसके कम है, स्किन किसकी डल है, हाँ मेरा अगला पेशेंट क्या होगा, कौन होगा। आज मैं सिर्फ आज सारे अच्छे लग रहे थे आपको पीटीवी में, वैसे केसेस हैं मेरे पास आपके लिए बहुत सारे। वैसे भी मैं जब बाहर निकलती हूँ तो मैं आंखें बंद कर लेती हूँ वो वाली, क्योंकि जिसको ज़रूरत होती है वो तो खुद आ जाता है। और अगर आप ईद वाले दिन इस तरह देखना शुरू कर दें कि ये आ जाए तो फिर आपकी ईद ख़राब हो जाती है। अच्छा, तो ईद पे मैं सिर्फ ईद पे फोकस करती हूँ, सेवइयों पे फोकस करती हूँ। सेवइयों पे फोकस करती हैं। अच्छा, खाने पीने की बहुत सारी बातें हुई, आप ये बताएं, आप कुछ लाई भी हैं वैसे ही आपने? हाँ मैं खीर लेकर आई हूँ, वो भी बादाम वाली जो है, लेकिन मैंने मेकअप रूम में रखी है, मेकअप रूम में रखी है, और मेरे ख्याल से सबकी नजर, और वो मेरी प्रोड्यूसर ने जरा भी नहीं छोड़ी होगी। अच्छा, वो मेरी प्रोड्यूसर लेगी, ऐसे ही है, उन्होंने तो खुशबू सूंघ के भी बोल दिया था इस पे तो मेरी नजर है। सो अब अल्लाह करे हम वापस जाएं तो हमारे लिए भी थोड़ी बहुत चले। वैसे ईद का दिन देखें और ये खीर की बातें, कोई बारबेक्यू की बातें करें अफशा साहबा, कुछ चले सुनाई दें, हम सुन के एंजॉय कर लेते हैं। बड़ी ईद पे होता है डॉक्टर साहब, आपसे मैं मीठी नहीं बारबेक्यू क्यों नहीं होता, मीठी ईद होती है। देखिए हम आना चाहती थी ईदी पे, मैं आना चाहती थी ईदी पे कि देखिए अब इतनी सारी खूबसूरत बच्चियां लड़कियां बैठी हुई हैं, तो जो है ईदी तो बनती है ना। लेकिन आजकल आप लोग ट्रांजैक्शन होती है, आजकल आप फौरी आपको ट्रांजैक्शन हो जाएगी, आजकल डिजिटल ईदी होती है, डिजिटल ईदी। हाँ, और जो है इस वक्त हमें सुन रहे हैं और वो चाहते हैं कि वो हमें ईदी भेजें, तो प्लीज आप सब भी हमें ईदी। लेकिन अकाउंट नंबर आपने ऑनर नहीं देना किसी को। हाँ ये बात नहीं, आप डॉक्टर साहब के अकाउंट पे भेज दीजिए, ये हमें ट्रांसफर कर दें। मेरा वैसे अकाउंट सबको पता है जी। अफशा साहब, दैट इज ट्रू। बिल्कुल जी, ईद चांद रात भी बड़ी खूबसूरत थी, क्योंकि मेरी बेटियां हैं माशाल्लाह, यंग हैं, तो मैं बड़ा एंजॉय करती हूँ उनके साथ, ख़ासकर उनके ज़रा लंबे लंबे बाल हैं, वो बड़ा ईस्टर्न किस्म का स्टाइलिंग एंड क्लोथिंग एंड ज्वेलरी और चूड़ियाँ पसंद करती हैं। मेरा थोड़े छोटे बाल हैं, वेस्टर्न कॉम्बिनेशन तो कमाल का होता है, फिर कॉम्बिनेशन ज़रा हो जाता है, तो उस वक्त चूँकि मैं ये सब नहीं कर सकती ड्यू टू माई शॉर्ट हेयर, तो मैं उनको बड़ा एंजॉय करती हूँ। एक तो वो था। फिर ईद वाले दिन ये है कि सारे मिलके तैयार हुए। आजकल मैं अपनी बेटियों से टिप्स भी लेती हूँ, यार ज़रा ये लगा दो, ज़रा ये लगा दो। यंग बच्चों का ज़रा टैलेंट और एक्सपीरियंस और एक्सपोजर ज़्यादा होता है, हमसे बेहतर होते हैं। तो ये है कि ये मिलजुल के बड़ा ज़बरदस्त किस्म का दिन गुजरा। और कुकिंग में वो बिल्कुल नहीं आती, बड़ी तेज़ हैं, काबू में नहीं आती हैं। वो भी हमने किचन में नहीं जाना, हमारा मेकअप ख़राब होता है, पसीना आता है। ये तो हम बीइंग शादीशुदा जो है वो अपने जान नहीं बचा सकते। लेकिन ये है कि वो फिर मैं यही कहूँगी कि मार्केट में अच्छे हस्बैंड्स आ रहे हैं। अच्छा सपोर्ट करना चाहती थी कि हस्बैंड बेचारे कहीं सपोर्ट करते सिखा देनी। तो नहीं, वैसे एक बहाना बड़ा अच्छा है आजकल ना, कुछ मर्द हजरात नाराज नहीं होना, क्योंकि कुछ मर्द हजरात कहते हैं जी आई लाइक कुकिंग, मुझे कुकिंग बहुत पसंद है। सच नहीं बता रहे होते कि ये प्रेशर है। अच्छा, मेरे हस्बैंड को कुकिंग नहीं आती है, लेकिन वो अपनी नहीं अल्लाह ना करे। मैं एक मजलूम, माशाल्लाह आप लोग 5 खवातीन, मैं आपको अपना तजुर्बा बताती हूँ। वैसे मेरी आपको जेस्चर कैसा लगा, 5 खवातीन में एक अकेला मर्द जो है, हिम्मत है ना। आज आप अंधों में काना राजा हैं। आज तो आपकी ईद है। ऐसे मौके तो बड़े कम हीरो में जो है आप इनको कह सकती हैं, हम हीरो एक मजलूम सा हीरो है ना,
देखिए माशाल्लाह खवातीन है और अब तक बर्दाश्त कर रही हैं बिल्कुल मुझे। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, मैं आपको बड़े इंटरेस्टिंग बताऊं कि वो चूँकि मेरे बच्चे अपने दादा दादी के साथ भी बड़े अटैच्ड हैं, तो वो बड़े दादा पे बोझ डालते हैं, ये खाना है वो खाना है, अभी घर के अलावा भी। तो वो दादा ने कहा कि नहीं अभी मेरे पास जो है वो मैं जा नहीं सकता, गाड़ी नहीं है। कोई बात नहीं दादा, आप सिर्फ पैसे निकालें, ऑनलाइन हर चीज़ आ जाती है, आप फूड पांडा से ऑर्डर कर सकते हैं। तो बच्चे आजकल ईदों शीदों में हल्ले गुले हमसे भी बहुत ज़्यादा करते बहुत हैं। आगे और हैं। मुझे लगता है कि जितने भी पेरेंट्स हैं, ज़्यादातर हम वर्किंग भी पेरेंट्स हैं, अपने लाइफ में ज़्यादा बिजी हो गए हैं आज से 10-20 साल पहले। तो अब ये टाइम है ईद का जिसमें हमें मैक्सिमम अपने बच्चों, अपनी फैमिली, अपने रिलेटिव्स के साथ ये टाइम गुजारें और खुशियाँ बांटें, खुश रहें। क्योंकि जिस चीज़ की आहिस्ता आहिस्ता कमी हो गई है, पैसे की, कपड़ों की, जेवर की, मेकअप की, हर तरफ बहुतात है, कमी नज़र आ रही है, तो खुशियों की कमी नज़र आ रही है। ये इसी एक तरफ दूसरे मैं आना से मिलजुल चाहती के रहने अच्छा, की कमी एक नज़र आ मैसेज रही है। आपके थ्रू देना चाहता हूँ, वेरी शॉर्ट, क्योंकि फिर मैंने आगे बढ़ना है अपने दीगर मेहमानों से। डिवाइडेड वी फॉल, यूनाइटेड वी विन। इसे किस तरह देखती हैं? आपको क्या लग रहा है मौजूदा सिनेरियो में, क्यों हम इतने डिवाइडेड हैं? बिल्कुल। क्यों इतनी पोलराइजेशन बढ़ती जा रही है? ये ईसार, ये मोहब्बत, ये अफाम व तफहीम, क्योंकि कुछ हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात है, क्योंकि हम इस्लामी तालीमात के साथ जुड़े हैं, भले हम जितनी जान छुड़ाने की कोशिश करें, लेकिन वी आर पार्ट ऑफ इट, वी आर नॉट आउट ऑफ इट। आपको नहीं लगता पोलराइजेशन बढ़ गई है, डिवीजन बढ़ गई है, हमें एक दूसरे के करीब आना है? मुझे लगता है बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। अगर आप सर्वे करेंगे तो आपको लगेगा घरों के अंदर भी लोग एक दूसरे से बात नहीं करते। Exactly. हर कोई घरों में, माँ बाप भी अपनी ज़िंदगी में बिजी हैं, बच्चे भी बिजी हैं, रिलेटिव्स का आना जाना बहुत कम हो गया। शादियों में पहले जैसे बहुत लोग नहीं बुलाए जाते, तो हमें वापस अपने रिवाइवल करना है जो हमारी खूबसूरत रवायात थी। हम एक दूसरे का हाथ पकड़ के चलते थे, कोई गमी हो जाती थी, खुशी हो जाती थी, सब लोग फौरन पहुंच जाते बिल्कुल थे, ऐसे एक दूसरे को सपोर्ट करते थे, किसी को पीछे नहीं रहने देते थे। और यही एसार, जज्बा, ये एक दूसरे की मदद करना बच्चों को भी ट्रांसफर होता था। तो मुझे लगता है कि अभी वक्त आ गया है, जो अभी प्रोग्राम शुरू होने से पहले भी मैं कह रही थी कि आप जैसे लोगों को अब आगे आना चाहिए और एक ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ जाना है। ये आने वाली कल को हमें अगर बचाना है तो हमने अपनी उन खूबसूरत रवायात को लेके आगे जाना है और आपस में मिलकर के चलना है। अच्छा, और एक मिलजुल की माशरे जहाँ तक दावत अफशा डालनी साहिबा है। बात है, तो मेरे प्रोड्यूसर जो हैं वो माशाल्लाह बहुत मासूम है, तो उनका एक मासूमाना सी ख्वाहिश आई है, तो मैं चाहूँ उनकी ख्वाहिश पूरी, आप लोगों की इजाज़त से ख्वाहिश पूरी कर दूँ। ब्रेक ले लें प्रोड्यूसर साहिबा। वेलकम बैक नाजरीन। खुशियों भरी ईद, बहुत सारी नेक तमन्नाओं के साथ तमाम एहलियान वतन को, ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो आज पाकिस्तान से दूर हैं, मेरे जेलों में जो भाई हैं, उसके अलावा जो नन्हे मुन्ने प्यारे बच्चे हैं, सबको ईद की हम मुबारकबाद देते हैं। आज इस गुलदस्ते की कुछ अहमियत और अफादियत और इनफरादियत भी आपको बताता चलो। मेरे जो दाएं जानिब कलर्स कम्बिनेशन है जी, सुबहान अल्लाह, जो मैचिंग है आप देख लें उसे। फिर जो मेरे बाएं जानिब है वो भी आप देखेंगे, बड़े अच्छी मल्टी कलर्स हैं उसमें, लाइट कलर्स हैं। कंट्रास्ट तो यहाँ पे लग रहा है, यानी मेरी और जो मेरी को होस्ट है। एक बात मैं ज़रूर यहाँ पे बताता चलूँ कि आप किसी की मदद करना चाहते हैं, आप किसी की हेल्प करना चाहते हैं, अगर आप की एक्सेस नहीं है या आपकी इतनी कैपेसिटी नहीं है, तो आपके पास एक बहुत अच्छा वेपन है और वो है एहसास का, कि आप उसके लिए एहसास करें। आपको पता है कि एहसास आपका एक अमल है और ये अमल अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल है। कुछ कर नहीं सकते, आपकी दस्तरस में नहीं है, आपकी कैपेसिटी नहीं है, फाइनेंशियली आप इतने स्ट्रॉन्ग नहीं हैं, लेकिन आप एहसास करें कि काश मैं इस बच्चे की हेल्प कर सकता, काश मैं इस नेबर की हेल्प कर सकता। तो एहसास का अमल और रवैये के रिश्ते को बरकरार रखें। ये जो अच्छा बिहेव और अच्छा रवैया है, ये बहुत स्ट्रॉन्ग रिश्ता है। अब मैं ये ज़रूर कहता हूँ, माँ बाप, बहन भाई, चाचा फूफा ताए, सब का अपने अपने जगह एक अहमियत है, रिश्ता है, लेकिन अगर उसमें से रवैये को आप निकाल दें तो मेरे ख्याल में रिश्ता थोड़ा सा फीका पड़ जाता है। ऐसा ही है एनी, रिश्तों के हवाले से क्या आप देख रही हैं कि अब हालात बदल गए हैं, जिद्दत आ गई है। रिश्तों में भी हम बहुत पीछे चले गए। पहले हवेली नुमा घर होते थे, सब इकट्ठे रहते थे, अब एक एक घरों में हमने दीवारें खड़ी कर दी और हम डिवाइड हो गए। हमारे दस्तरख्वान अब अलग अलग हो गए। अभी जो ज़्यादा फैमिलीज़ हैं, मेजॉरिटी फैमिलीज़ वो जॉइंट रहना पसंद नहीं करते। न्यूली मैरिड कपल भी होता है, वो भी यही, उसका भी यही होता है कि मैं जाऊं और मेरा सेपरेट से घर हो। क्या होती है थोड़ा सा ये, क्या ये कि कोई सुप्रीमेसी होती है या आप समझती हैं कि नहीं,
وہ سمجھتے ہیں کہ مازادانہ طور پر اپنی تمام خواہشات، کیونکہ جب تک بڑوں کی سپرویژن نہیں ہوتی ہے مشکلات بڑھتی ہیں، اور آئسولیٹ رہنے سے تو بہتر ہے جب کمبائنڈ فیملی میں رہتے ہیں تو آپ کے معاملات بھی مشترکہ ہوتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے، جب آپ اکٹھے رہتے ہیں تو آپ کو بڑوں کی بات مان کے چلنا ہوتا ہے. ہماری تربیت جو تھی نا، جو بڑے بزرگ تھے وہ یہ چیز سمجھا دیتے تھے کہ مل کے رہنا ہے آپس میں محبت سے، اور بہت ساری باتوں کو اگنور کرتا ہے. جب آپ اکٹھے رہتے ہیں تو اس میں فائدے بھی ہوتے ہیں، نقصانات کم ہوتے ہیں، فائدے زیادہ ہوتے ہیں. آپ ڈاکٹر کے ساتھ ساتھ ایک ڈیفینیٹلی فیملی ہے، آپ کے بچے ہیں، آپ کے آج بھی ماشاءاللہ ایک بیٹا ہے، وہ بڑا ماشاءاللہ ہینڈسم اور بڑا پیارا بچہ، کیوٹ سا بچہ ہے. یہ بتائیے گا وجوہات اس کی کیا لگتی ہیں آپ کو، اس ڈویژن کی کیا وجوہات لگتی ہیں؟ جو سب سے پہلی وجہ وہی ہے کہ برداشت یا احساس. آپ کو جیسے آپ نے بتایا میری فیملی بھی ہے، بچے بھی ہیں، تو اس کی ٹیک کیئر میں میری فیملی، میرے ہسبینڈ، میری مدر ان لا، میرے فادر ان لا اور پوری فیملی نے ہیلپ کی. اگر یہ آپ کے بچے آپ میڈ پہ چھوڑائیں تو آپ کو کیا پتہ وہ ان کے ساتھ کیا کر رہی ہے. کہ آپ نے اگر میں انڈیویجول ڈیسائیڈ کر لوں کہ میں نے انڈیویجول رہنا ہے، اور بچے میڈ بھی اوبیسلی پھر دیکھے گی تو ان کی کیا تربیت وہ کرے گی. تو بچوں کے لیے ان کے گرینڈ پیرنٹس کا ہونا بڑا ضروری ہے. زیادہ پرابلم تب آ رہا ہے جب ہم، اور اس کے لیے آپ کو ان کی فریکوینسی بھی آنا پڑتا ہے، اس میں ٹائم لگتا ہے. اس کا حل یہی ہے کہ آپ احساس کریں اور آپ تھوڑا سا کمپرومائز کریں. آپ کو کمپرومائز کرنا پڑتا ہے. آپ 1 سال 2 سال مشکل ہوتے ہیں، جیسے ہی وہ گزر جاتے ہیں، وہ ہر ایک کے لیے اونچ نیچ ہوتی ہے، جیسے ہی وہ گزر جاتے ہیں تو پھر بہت آسانی ہو جاتی ہے. ابھی دیکھیں میں یہاں بیٹھی ہوں، میرے باقی بچے گھر میں ہیں، مجھے کوئی یہ ٹینشن نہیں ہے کہ ان کو کون کھلا رہا ہوگا، کیا کر رہا ہوگا. اور اس کی وجہ یہی ہے کہ میں نے بھی بہت سارے کمپرومائزز کیے، انہوں نے بھی کیے ہوں گے، اور سوچنا پڑتا ہے. اور آپ اکثر لوگ جی کہتے ہیں مجھے دین میں ہے کہ بیوی الگ رہے اور میاں الگ رہے. اکثر جو نئی بچیاں ہیں وہ یہ اگزامپل دیتی ہیں، تو ان کے لیے آپ بالکل رہیں. تو پھر آپ نے مینیج بھی سب کچھ خود ہی کرنا ہے، جیسے وہ یہ کہہ رہی ہیں. پھر یہ نہ کہیں جی آئی کانٹ، پھر آپ نے بچوں کو پکا کے بھی کھلانا ہے. ہاں انسانوں سے بالکل. اور جوائنٹ فیملی کی ایک سب سے بڑی بیوٹی یہ ہے کہ آپ کوئی تہوار لے لیں، آپ اکیلے دیکھیں اسے کیسے سیلیبریٹ کر رہے ہیں، اور جوائنٹ فیملی میں وہ کتنا مزہ آتا ہے. آپ بچپن کی عیدیں یاد کریں، اور آپ کی بچپن کی عیدیں تو آپ ایک کے گھر جا رہے ہیں، سب لوگ آ رہے ہیں، ہر چیز پک رہی ہے. تو انڈیویجول یا اکیلے کوئی لائف ہی نہیں ہے. آپ بور ہو جاتے ہیں. یہ ڈپریشن جو شہروں میں یہ کیوں ہے؟ ویسے نازش جو بات کر رہی ہیں بڑی امپورٹنٹ بات ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ کہیں کہیں ہماری فیڈ بھی اچھی نہیں ہے؟ ہم اپنے بچوں کی جو تربیت کا ایک عمل ہے، کیونکہ ہم ان کو بعض اوقات یہ کہتے ہیں کہ جی تمہاری پھوپھو ایسی ہے، تمہارے چچا ایسے ہیں، ان کو غلط فیڈ دیتے ہیں، اور پھر اس کا بڑا نیگیٹو امپیکٹ ہوتا ہے. میں یہ اسی سوال انہوں نے جو جواب دیا تھا، جی اسی میں نے آپ کو پہلے ہی کہہ دیا کہ ہمارے پیرنٹس یا ہمارے بزرگ جو ہیں وہ تو کبھی بھی یہ نہیں چاہتے یا یہ نہیں کہتے ہیں کہ آپ جو ہے برا کریں یا برا کریں، بٹ سم ہاؤ وہ جو بات کرتے ہیں کہ آپ کے خالو نے ایسے کیا، آپ کے چاچو نے ایسے کیا، اس کا بچوں پہ جو ہے ایون کہ پیرنٹس آپس میں، مام ڈیڈ جو ہیں وہ بھی سم ٹائم آپس میں بھی یہ کرتے ہیں کہ مام وہ کہتی ہے کہ جی تمہارے ابو قصوروار ہیں، ابو کہتے ہیں جی تمہاری مام قصوروار ہیں. اور بچے اس کا بھی بڑا سوری ٹو سے بچوں کو آپ فیڈ نہیں کر سکتے. بچوں کو یہ سمجھ آ جاتی ہے کہ کون غلط ہے. اگر آپ کر رہے ہیں نا، آپ اس کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کی دادی غلط ہے یا دادی ماں کے بارے میں کہہ رہی ہے، بچہ 1 سیکنڈ میں جج کر لیتا ہے. نہیں، محبت تو ان تمام احساس کو ختم کر دیتی، لیکن ایک چیز تو ہے ڈیفینیٹلی اس کا اثر ضرور ہوتا ہے، کیونکہ وہ ماں باپ کو ہی اپنا آئیڈیل سمجھتے ہیں نا. ایک بندے سے تو ان کا دل بدزن ہو ہی جاتا ہے، چاہے وہ ماں یا دادی کی طرف سے ہو، بٹ ایک تو انہیں ایٹ لیسٹ غلط لگنے لگتا ہے. سو کہیں نہ کہیں اس وجہ سے بھی آج کل کے بچے جو ہیں وہ میرے خیال سے اپنے بڑوں کو یا بزرگوں کے ساتھ نہ بیٹھنا پسند کرتے ہیں، نہ ان کے ساتھ جو ہے بات چیت کرنا، ہر چیز کا واقعی میں جواب. اب ایسا بھی نہیں ہے، ضرور اب بھی ہے ہماری سوسائٹی کے اندر ایک ڈسپلن آج بھی موجود ہے، ہماری سوشل ویلیو، ہمارا کلچر ہے، اب بھی ہے، تھوڑا سا کم ہوتا جا رہا ہے. ہاں اس کی نفی نہیں ہونی چاہیے، اس میں کنٹینیوٹی کنسسٹنٹ ایفرٹس ہونے چاہیے. کوئی دکھائیں آپ نہیں چاہتے ہیں. آپ نے مجھ سے شروع میں بھی جو کویسچن کیا نا کہ اب ہماری سوسائٹی میں آہستہ آہستہ ہم کدھر جا رہے ہیں، ہم نے آپس میں ایک متحد ہو کے رہنا ہے، کلچرل ویلیوز. تو یہ بالکل میں آپ کی بات سے 100% ایگری کرتی ہوں کہ جب بچے بھی وہی عادات، اتوار، نیچر ایکوائر کریں گے جو وہ دیکھیں گے، تو اگر وہ ایک کمبائن فیملی سسٹم ہے یا ان کے ماں باپ نے بڑوں کی عزت کی اور سب بڑوں کی عزت کر رہے ہیں، تو بچے بھی وہ ساری جو نیچر ہے وہی تمام کچھ چیزیں ایکوائر کر کے وہ بھی آگے بڑوں کی عزت کریں گے. اگر ایک ینگ کپل کہہ رہا ہے جی میں پہلے دن سے اکیلا رہوں گا اور اسپیس نہیں دے رہے، کسی کو ساتھ نہیں رکھ رہے، کسی کے ساتھ نہیں رہ رہے، تو یہ وہ بھول رہے ہیں کہ کل کو پھر ان کے ساتھ بھی کوئی نہیں رہے گا، اور مغرب کی طرح وہ اولڈ ہاؤسز زیادہ سے زیادہ بننے شروع ہو جائیں گے. تو ہمیں
ہمیں اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ آج ہم جوان ہیں, ہم ساری زندگی نہیں رہیں گے, تو بچوں کو یہ سکھانا ہے کہ کیسے بڑوں کے ساتھ ان کی رسپیکٹ کرنی ہے, کیسے ہمیں برداشت کرنا ہے, کو ایگزسٹنس کی ہم ان کو فلاسفی دینی ہے. تو یہ ساری زندگی کی مہارتیں ہوتی ہیں, اور اسی لیے کہا جاتا ہے کہ تعلیم کی کمی کو تربیت پورا کر دیتی ہے, تربیت کی کمی کو تعلیم پورا لیکن نہیں افشا کرتی. صاحب ایک ہے, گلہ ہے ہمارے کچھ اساتذہ کرام سے, سب سے نہیں ہے. ہمارا ایک موٹو ہوا کرتا تھا, ہم بھی جب پڑھتے تھے تو ہمارے بورڈ پہ واضح طور پر جہاں ہماری انٹرنس ہوتی تھی وہاں لکھا تھا تعلیم اور تربیت. اب ہم تعلیم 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 اوبلیک کچھ نہیں, تعلیم اوبلیک کچھ گریڈز, نہیں. تعلیم بھی نہیں, تعلیم بھی نہیں, گریڈز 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 گریڈز. اور اس کا ایک بڑا نیگیٹو امپیکٹ ہوا ہے. آج کل آپ ایک سروے کریں گے تو جو بچے آج کل ہیں وہ پہلے پوچھیں گے ماما پیسہ کس سبجیکٹ میں ہے, ہم نے وہ والا سبجیکٹ پڑھنا ہے جس چیز میں زیادہ پیسہ کمایا جا سکتا ہے. تو یہ چیزیں بالکل یہ اس وجہ سے ہوا کہ بہت سارے پرائیویٹ سکولز کی جب مشروم گروتھ ہوئی تو کمرشلائزیشن ہو گیا, ایجوکیشن کمرشل ہو گئی, تو انہوں نے پھر والدین کو گریڈ اور سکورنگ کے چکر میں لگا دیا. تو وہ یہ ہے کہ ہمیں تو بچوں کو تعلیم کا مقصد ہوتا ہے ان کو زندگی کے لیے تیار کرنا, ان کی ایک پرسنالٹی ڈیولپ کرنا. تو آپ نے صرف گریڈ کی شکل میں, تو پھر وہ ہم اکثر کہتے ہیں تو علم تو ابلیس کے پاس بھی بہت تھا. ایک اور چیز بھی ہے, میں آپ کی طرف آؤں گا, آپ بتائیے گا یہ ایجوکیشن فار اویئرنیس, فار انفارمیشن اور فار جاب کیا ٹھیک ہے؟ فار اویئرنیس. فار اویئرنیس. لیکن یہ جاب کا کنسپٹ ہمارے ہاں بہت زیادہ ہے کہ جی آپ ایم ایس اس میں کر لیں, آپ اس میں کر لیں, آپ کو اس میں جاب مل سکتی ہے, آپ کو اس میں نوکری. ہاں یہ کیسے اس معاشرے میں, میں اس کو سوری ٹو سے ایک معاشرے کا ایک چھوٹا سا ناسور ضرور سمجھتا ہوں. پیراسائٹ بنتے جا رہے ہیں ہم, کیوں؟ لیکن آج کل ہر بچہ جو ہے اس پہ آپ کو بولوں, مجھے نہیں کچھ اس بات سمجھ آ. مطلب مین وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو دوڑ ہے آج کل آسائشوں کی, کہ ہر چیز ہمارے ہاتھ سے نکلتی جا رہی ہے. ہم سوچتے ہیں آج میرے پاس یہ گاڑی ہے تو میں آج وہ لے لوں, تو اس کو ظاہر ہے پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری جو انکم ہے ہم اس کے ساتھ مقابلہ بازی کیسے کر سکتے ہیں کہ اچھا میرے پاس یہ چھوٹی گاڑی تو اب میں نے بڑی لینی ہے, تو اس کے لیے جو مجھے پیسے چاہیے ہیں تو میں اس کو کیسے کروں. شکر گزاری ختم ہو گئی ہے ہمارے معاشرے سے, اور ہم بھی کسی کو جج کرتے ہیں اچھا اس کے پاس کون سی گاڑی ہے, اس نے کتنے کا سوٹ پہنا ہوا ہے, اس نے کتنے کی گھڑی پہنی ہوئی ہے. گھڑی تو آپ دیکھیں نا, آپ سستی بھی پہن لیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. بالکل. ابھی جیسے افشا صاحبہ کہتی ہیں کہ ہم انہیں کہہ رہے ہیں کتنا اچھا سوٹ ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے سڈنلی ڈیزائن کیا ہے. تو ہم لوگ سوچتے ہیں یا ہم لوگ آسائشوں کے پیچھے جو بھاگتے جا رہے ہیں, اس نے ہماری زندگی کو تباہ و برباد کر دیا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے لیے ہر چیز, جیسے ایک فار ایگزامپل سبزی ہے, پہلے وقتوں میں مجھے یاد ہے ہمارے گھر میں اگائی جاتی تھی, خود بناتے تھے, اس میں نہ کوئی کسی قسم کے کیمیکل تھے, نہ کوئی پرابلم تھا. آج ہم چاہتے ہیں کہ سبزی تو ہم کھائیں نا, ہم چکن کھائیں, جو کہ کھا کھا کے آپ اپنی باڈی آرگینک کی طرف ہم بہت کم رجحان ہے. آج کل اگر دیکھیں آرگینک فوڈ کے نام پہ مہنگائی کتنی دے رہے ہیں, آرگینک فوڈ مہنگا کر دیا ہے, اور جو نہیں ہے آرگینک وہ سستا بن جا رہا ہے. تسلیم اکرم صاحبہ, آپ کی طرف آؤں گا, آپ مجھے یہ بتائیے گا, خواتین کے کردار اور خواتین کے رول کی بات ہو رہی ہے, ویسے بھی آج ماشاءاللہ ساری خواتین ہیں, آپ لوگوں پہ بات کریں گے ہم. مرد مظلوم تو بیچارے ویسے ہی, ان پہ تو کوئی ڈیبیٹ ہی نہیں ہوتی ہے. خود بات کر لیتے ہوتے ہیں, جب مرد بیٹھ کے آپس میں ہمارے بارے میں بات کریں, اگر یہاں صرف مرد بیٹھے ہوتے ہیں تو ہمیں لگے کہ وہ ایک نالج. خواتین کے حقوق میں زیادہ بات ہوتی ہے, ہم خواتین اور بالخصوص ماں کے رول کے حوالے سے آج ضرور یہاں پہ بات کریں. بہت ساری ہماری مائیں اور بیٹیاں سن رہی ہیں. تم قوم کی ماں ہو, عورت سے ہم نے یہ کہنا ہے. 2-3 پوائنٹ شاعرہ ہیں آپ, کیونکہ میں تھوڑی شاعری, مجھے اگر کہیں غلط ہو جاؤ تو مجھے بتائیے گا, میرے پروڈیوسر بھی سن رہے ہیں. تم قوم کی ماں ہو, عورت سے ہم نے یہ کہنا ہے, تعلیم تمہاری دولت ہے, اولاد تمہارا گہنا ہے. یہ بتائیں کہ آج واقعی ایک خاتون یا ایک ماں جو اس نے ڈیلیور کرنا ہے, یا جو اس کی جاب ہے, یا جو اس کا کام ہے وہ کر پا رہی ہے, آپ کو کہیں نہیں لگ رہا بدقسمتی سے ہم ایک دوسرے کی ڈومین میں گھسنے کی کوشش بھی کرتے ہیں؟ ایم آئی رائٹ؟ ایسا ہے؟ آپ کے سارے کوسچن کا باری باری جواب دوں گی, ٹھیک ہے, آگے اس میں سب چیزیں آ جائے گی. جیسے میڈم ایک بات کر رہی تھی, تو ایک میں بات کرنا چاہ رہی تھی اس میں, انہوں نے کہا اسی میں آ رہا ہے, وہ ماں میں بھی آ رہا ہے, وہ ایجوکیشن میں بھی آ رہا ہے, وہ عورت کی بھی بات جو آپ نے سوال کیا اس میں بھی آ رہا ہے. وہ کہہ رہی تھی کہ آج کل جو نمبروں کی دوڑ ہے, بالکل ایگری کرتی ہوں, کیونکہ باحیثیت ایک استاد پڑھاتی رہی ہوں میں, اور دیکھتی رہی ہوں کہ مائیں زیادہ تر یہی کہتے ہیں کہ بچہ A گریڈ لے لے. اتنے انہوں نے بچوں کو ڈانٹنا ہے, پریشر ہے بچوں پہ, اس سے کم پہ نہیں آنا, بس انہیں رزلٹ چاہیے. تربیت تعلیمی اداروں میں برائے نام رہ گئی ہے. آپ مجھے بتائیں, آج کے جو پرائیویٹ سیکٹرز یا اسکول یا ادارے میں, کیا وہاں پہ یہ ہماری تربیت ہو رہی ہے بچوں کی؟ نہیں ہو رہی. یہ ان کی بات کا جواب دیا. دوسری بات, آپ نے جو سوال کیا تھا دوسرا, بحیثیت ماں کے,
या जॉब जो भी है। मेरे भी माशाल्लाह 3 बच्चे हैं। मैंने जहाँ से बात छोड़ी थी वहीं से करूँगी कि हादसाती तौर पे ये सारी चीज़ें में जो होती हैं। जरूर। अच्छा, हाँ एक रिक्वेस्ट भी आपसे करूँ क्योंकि हमारा टाइम वेरी शॉर्ट हाँ, है, ठीक है, बहुत ठीक शॉर्ट है, है क्योंकि हमने मुख्तसर- अच्छा मुख्तसर- एक चीज़ और भी हाँ, ऐड कर जी, दूँ, जी। अगर कोई पाकिस्तान से बाहर कोई ओवरसीज में आपका कोई अहलो अहबाब कोई जानने वाला अगर आप सलाम देना चाहें तो वहाँ तक उनका सलाम भी ठीक है, ठीक है, वो मैं पहुँच जाएगा। आपकी बचत वो करवा कहा था ना कि भाई कॉल नहीं करनी जी जी पड़ेगी। कोई है कोई जानने वाने वाला बाहर या मेरी तरह आप नहीं बहुत सारे मेरी बहुत सिस्टर न्यूयॉर्क में है, उनको मेरी तरफ से बहुत बहुत सारे जानने वाले हैं जी। और मैं आपको बताऊं कि एक दो दफ़ा ऐसा हुआ कि मेरे हस्बैंड ऑफिशियली गए हुए थे और ईद उनको भी बाहर गुजारनी पड़ी। तो मैं ये बताऊं, बाहर जितने भी लोग होते हैं वो इस बात को बहुत बहुत फील करते हैं कि काश हम पाकिस्तान में होते और हम आप उन्हें जल्दी से एहसास दिला दें, एक अच्छा आप, सा ईद की विश कर जी दें। जी जी, जितने भी हमारे रिलेटिव्स हैं, हमारे दोस्त हैं, कोलीग्स हैं, हमारे जानने वाले हैं, आप सबको और बहुत सारे लोग जो ना भी जानने वाले, उन सबको हमारी तरफ से, पाकिस्तान की तरफ से बहुत ही खूबसूरत, रंगीन, मीठी, खीर वाली, आइसक्रीम वाली, सवैयों वाली जो है वो मोहब्बत भरी ईद जो है बहुत बहुत मुबारक हो। और मेरी तरफ से भी अंदरूने मुल्क और बैरूने मुल्क बसने वाले तमाम दोस्तों को ईद मुबारक। जी, आप भी किसी को विश कर दें। मैं विश नहीं करूंगी, मैं ये कहूंगी जो मेरे चाहने वाले हैं, हाँ, आपके मेरे चाहने चाहने वाले और मेरी तरफ से जो आपके चाहने वाले नहीं उनको भी ईद मुबारक है। नहीं, जो सिर्फ मेरे चाहने वाले हैं उनको ईद मुबारक। ठीक है जी। ठीक हो गया। बचपन की ईद में बहुत अहमियत जो थी वो पीटीवी के ईद शोज़ की भी हुआ करती थी, बिल्कुल क्योंकि ऐसा ही हमारी है। ईद ही ईद शोज़ हुआ करते थे। हाँ। और मैं चाइल्डहुड में मुझे नहीं लगता कि कभी कोई शो ऐसा है जो मिस किया हो। तो आज इस शो में बैठ के वो ईद की खुशियाँ दुबाला हो गई हैं। तो आप भी पीटीवी के सारे ईद शोज़ देखिए, क्योंकि वो ईद की एक फीलिंग अगर आप बाहर बैठे हैं तो देख आपके ले, लिए हमारा बहुत पीटीवी ज़्यादा- गुलदस्ता सजाता है, एक गुलदस्ता वो है, एक गुलदस्ता ये है। गुलदस्ता ये है। तो आज जितने भी लोग देख रहे हैं, आपको मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद की खुशियाँ मुबारक। अब नाज़रीन मैं जाता हूँ, खुदाफिज। नाज़िश आपके साथ बैठी, आप बैठेंगे या मैं भी जाएंगे बस आप? खुदा हाफिज खुदाफिज करना है? हाँ, खीर चलें वेट जी। कर रही है, इससे पहले हमारे इजाज़त प्रोड्यूसर नहीं है, साहब सवैया सारा पहले खीर खा होनी ले। चाहिए, इसके बाद आप क्योंकि मुझे जी। भूख लग रही है, मैंने खीर जाके खानी और ये सच Exactly। अच्छा असली वाली क्यों होनी चाहिए खीर? असली वाली ही नकली है नहीं जी। होनी बहुत शुक्रिया जी। मैं इन्हीं की बात में ऐड करूंगी, बचपन से मैं भी पीटीवी पे देखती थी, तो हम भी सब बैठ मुझे के तो नहीं प्रोग्राम देखती थी देखते बचपन थे। से नहीं, बचपन से नहीं देखती थी, बट आज शुक्र है कि आज हम भी यहाँ बैठ के आप सबको ये कह रहे हैं कि हमारी सबकी पीटीवी की पूरी टीम की तरफ से ईद मुबारक। आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक हो वंस अगेन, तमाम पाकिस्तानियों को, और बिलखुसूस एक पैगाम के साथ अपने नौजवानों को और इकबाल के शाहीनों को कि खुदारा इज्तमाई सोच के साथ आगे बढ़ें। पाकिस्तान की बात करें, पाकिस्तान के फ्यूचर की बात करें, पाकिस्तान की खुशहाली में अपना कंट्रीब्यूशन हो आपका। ये ना हो कि आप एक वन साइडेड एक अपनी एक सोच और अपने एक लाइन पे चल पड़ें। याद रखें, इज्तमाई सोच मुल्कों की तरक्की होती है, ज़ाती फ़ायदा और अपनी सोच और अपने ख्वाहिशात की तकमील हमेशा आपको कमज़ोर करती है। कमज़ोर ना बने, ताकतवर बने, यूनिटी के साथ, इत्तेहाद के साथ पाकिस्तान का सोचें। अल्लाह हाफिज़।